یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ. اشاعت تو توحید نال تعلق ہے تے توحید بیان نہ کریے نہ تو روٹی ہضم نہیں ہوتی. ایک 120 سال عمر ہے. کتنی؟ بی بی دی عمر 99 سال. ایک گھٹ 100 سال. اتو بی بی بانجے. جوان عورت بھی بانج ہوئے تا بچہ نہیں جمدی. 99 سال دی تا اونج نہیں جمدی تے اتو کے ہوئے. تے پیغمبر دی عمر اولاد کوئی نہیں. سورت آل عمران پر سورت مریم دا پہلا رکوع پر دوسرے مسلک دا کوئی میرا بھائی تھے آیا میں ہاتھ بن کے اسی منت کرنے ہیں خدا دا نائی سورت مریم دا پہلا رکوع پڑھ. کسی دیوبندی عالم دا ترجمہ نہیں لینا. تیرے گھارے دیوبندی عالم دا ترجمہ چاہ, تیرے گھارے اہل حدیث عالم دا ترجمہ چاہ, تیرے گھارے بریلوی عالم دا ترجمہ چال ہے. اتنا فراخ دل خطیب تو کدا ہی نہیں لبنا, نہیں لبنا. جڑا سفارش کر رہا بے بریلوی عالم دا ترجمہ چاہ. سورت مریم دا پہلا رکوع پڑھ ترجمے نال تے ٹھہر ٹھہر کے پڑھ. تدبر کر, فکر کر, سوچ. اللہ دا پیغمبر آدھا رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا. مولا میریاں ہڈیاں کمزور ہو گئیاں, رس نہیں رہی, قوتاں ختم ہو گئیاں, میرے سر دے وال چٹے ہو گئے, بیوی میری بانجے. ولم اکم بے دعائک رب شقیہ. لیکن مولا میں تین پکار کے آج تک محروم نہیں رہا, محروم نہیں رہا. مولا ایک پتر دا سوال ہے, کس کول مانگ رہے ہیں؟ حضرت زکریا پیغمبر ہیں تے پتر کس کول مانگ رہے ہیں؟ علماء بڑے ڈھیر سارے بیٹھے سٹیج تے بھی مجمع سی اس ولم اکم بے دعائے کا رب شقیہ دا او ترجمہ کرنا چاہنا جڑا مولانا حسین علی الوانی نے کی تے مزہ ہی آ گیا. او آدن ولم اکم بے دعائے دی جڑی با ہے نا اے سببیہ ہے. شقیہ دا معنی ہے بدبخت. شقیہ دا لفظی معنی کیا ہوندا؟ بدبخت. حضرت زکریا کہندے نے ولم اکم بے دعائے کا رب شقیہ. مولا میں تین پکار کے تیرے کولوں مانگ کے میں بدبخت نہیں ہویا, میں بدبخت نہیں ہویا. میں کیوں بدبخت ہوواں؟ جڑا تیرے کول مانگ رہے ہیں بدبخت او ہے جے تین چھوڑ کے ہوراں کول مانگ رہا ہے. ولم اکم بدعائک. مولا ایک پتر دا سوال ہے. اللہ نے جواب کیا یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ. میرے پیغمبر گھٹ منگی آئی, دامن دے مطابق منگی آئی, ظرف دے مطابق منگی آئی تے میں دیونا ہی رحمتہ دے مطابق. تو پتر منگیا میں پتر بھی دے ساں, آسمانہ تو نہ رکھ کے دے ساں. جدہ وڈا ہو جاسی اس دے سر تے نبوت دا تاج بھی پوا دے ساں.
असा तेन पुत्र देवांगे आसमाना तू ना रख के देवांगे। हजरत ज़करिया दिन अन्ना यकून ली गुलाम, मौला पुत्र किए ओ रब ना मालिक है ओ आदा पुत्र दिसा। अल्लाह दा पैगंबर आदा अन्ना पुत्र किए ताज्जुब कीता। मैं जवानी चढ़ांगा, मैं दुई शादी करांगा, पुत्र किए काला कजालिक। मौलाना हुसैन अली फिर बोले और मौलाना हुसैन अली बोलता है तो मोती रोता चला जाता है। मौलाना हुसैन अली आख्या कजालिक दा काफ तशबीह वास्ते नहीं, काफ ले बयानिल कमाल, काफ ले बयानिल कमाल माना करेंगे यूं ही। मौलाना हुसैन अली दिन कजालिक का काफ ले बयानिल कमाल। हजरत ज़करिया दिन पुत्र किए मैं जवानी चढ़ांगा, पुत्र किए मैं दुई शादी करांगा। जवाब चला आखिया तेरी उम्र 120 साल होवे, हड्डियां दी रस मुक गई होवे, सिर दे वाल चिट्टे होवेन, बीवी दी उम्र 99 साल होवे, पुत्तू बीवी बांझ होवे, वट पुत्र देविए। इयो तो सादा कमाल है, यही तो हमारा कमाल है, यही तो हमारा कमाल है, यही तो हमारा कमाल है। बेशक बेशक। मैं फिर अपने दोस्तों को आखांगा, दूसरे मसलक दे अपने अजीज़ों और भाइयों और बच्चियों को आखांगा, सूरत मरियम दा रुकू पढ़ो, अपने आलिम दा तर्जुमा पढ़ो। हजरत ज़करिया नूं यकीन हो गया बे पुत्र तो होवना। तो हजरत ज़करिया दिन मौला कोई निशानी दसिया, जदा पुत्र आवन वाला होवे मैनू भी पता लगे कि पुत्र आवन वाला। मौला कोई निशानी दसिया। बंदे आलवी आदा जेड़ा बच्चे दे पैदा होवन दियां निशानियां पुछदा होवे ओ आलिमुल गैब तां नहीं हुंदा। बीवी घर दे सेने चे, आंगने चे, बिरामदे चे, कमरे चे, कोले उम्मीद नाल हो गई है। ये निशानियां पूछ रहा, निशानियां। अल्लाह ने भी बड़ी निशानी दसी भाई, अल्लाह ने भी बड़ी निशानी दसी। अल्लाह ने फरमाया जना पुत्र आवन वाला हो सी ना उस तू 3 दिन पहले असां तुहाडी जबान बंद कर देंगे। और समझ रहे हो कि कोने समझ रहे? सारियां गल्लां हुण साडे कोल करवाणियां। कदी घूंघट पा के भी नचण देता करो यार। तुसा जिक्र करे सो सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर कर सो। दुनिया दी कलाम ना कर सकसो। जदा दुनिया दी कलाम तू जबान बंद होवे ना, समझे त्राए दिहाड़न पुत्र आन आला। अल्लाह ने मसला समझाया हो लोगों, जिनको मुश्किल कुशा समझ के तुम पुकारते हो उन्हां दी तां जबान भी उन्हां दे इख्तियार च कोई नहीं। मैं चाहवां तां बोलन देवां, मैं चाहवां तां बोलन भी ना देवां।